बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे इस मौजू पर बात करने लगी हूँ कि हज़रत सुलेमान का उड़ने वाला घोड़ा, एक ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता था, सुनहरे पंखों और चांदी जैसे रंगत वाले तारीख़ के बेमिसाल घोड़े थे ये। लेकिन इस नए मौजू को मुकम्मल सुनने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। ये घोड़े हज़रत सुलेमान के लश्कर की शान हुआ करते थे, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों के पंख क्यों कटवा दिए? हम आज के इस मौजू में उन नायाब घोड़ों की तारीख़ जानेंगे। ज़माना कदीम में घोड़े एक बेश कीमत जानवर थे, जो ना सिर्फ सवारी बल्कि जंगी क़ुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। लोग घोड़े की ख़रीदो फ़रोख्त के साथ मखसूस कागज़ात भी रखते थे, जिनमें उनके मालिक, मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख़ पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजरा नस्ब भी होता था। ये एक मुकम्मल दस्तावेज़ होती थी, जो उन घोड़ों की आला नस्ल होने का सबूत हुआ करती थी। मुख्तसर ये कि घोड़ों की तरबियत और उनकी नस्ल के मुतल्लिक़ मालूमात कदीम ज़माने से एक फ़न और काबिलियत मानी जाती थी। रवायतों के मुताबिक मलका सबा बिल्कीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थीं। लिहाजा एक दफ़ा मलका बिल्कीस को ये ख्वाहिश हुई कि वो भी उस तख्त पर बैठकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैर व सफ़र करें। लेकिन लिहाजा उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, आप हर रोज़ तख्त पर बैठकर फ़िज़ाओं में सफ़र करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द फिरते हैं। आप एक दफ़ा मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं इस तख्त पर सैर कर सकूं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और मलका सबा को लेकर एक जजीरे में उतार दिया। रवायत है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त जिस जजीरे पर उतरा वो 7 समुंदरों के बीच की जगह यानी एक जजीरा था। मलका बिल्कीस यहाँ की सब्ज़ी और नहरें देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ उन्होंने एक बहुत अजीब किस्म के घोड़े देखे, जिनके बाजुओं की जगह पर निकले हुए थे। उन घोड़ों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो घबरा कर परिंदों की तरह परवाज़ करने लगे और नज़रों से ओझल हो गए। ये घोड़े हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए। मलका सबा ने भी उन घोड़ों को बहुत पसंद किया, लेकिन अब वो उनकी दस्तरस से निकल चुके थे। लिहाजा जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहाँ से वापस अपने महल आए तो उन्होंने जिनों को हुक्म दिया कि उन घोड़ों को जहाँ कहीं से भी हो वहाँ से पकड़ लाएं। जिनों ने कहा कि हम खुश्की के जिन दरियाओं और समुंदरों में इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समुंदरों में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अगर उनको कोई वहाँ से ला सकता है तो वो एक समुंदरी जिन ही ला सकता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो जिन जिसका समुंदरों पर इख्तियार है वो कहाँ है? जिन्होंने जवाब दिया कि उस जिन ने आपकी अताअत से इनकार कर दिया है और वो आपसे बागी होकर समुंदरों की तह में छुप गया है। हज़रत सुलेमान ने उस जिन को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आपके ग़ुलाम जिनों ने समुंदर के पास जाकर आवाज़ लगाई, ए जिन, तू जिनके बादशाहों के डर से छुपा है, उनका इंतकाल हो गया है, अब तू बाहर आ जा, क्योंकि अब तमाम जिन आज़ाद हो चुके हैं तो तू भी आज़ाद है। जब समुंदर के उस जिन ने आवाज़ सुनी तो अपने साथियों के साथ समुंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे और उसके साथियों को गिरफ़्तार करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर जिन थर थर काँपने लगे और उसने आपकी इताअत कबूल कर ली। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने समुंदरी जिन से कहा कि मैं एक जजीरे पर गया था तो मैंने वहाँ घोड़ों की एक अजीबो-गरीब नस्ल देखी, जिनके बाजों की जगह पर थे और वो उड़ते हैं। समुंदरी जिन्हों ने कहा कि हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ छुपे हैं। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन्हें उस घोड़े को लाने का हुक्म दिया। लिहाजा जब वो घोड़े एक चश्मे से पानी पी रहे थे तो जिन्हों ने अपनी तदबीर और होशियारी से उन घोड़ों को पकड़ लिया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर दिया। ये घोड़े नहायत ही उम्दा नस्ल के थे, जिनका नाम जयाद था। लफ्ज़ जयाद जेद की जमा है,
جن کے معنی تیز رفتار کے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک عظیم الشان لشکر تھا، جن میں جنات، انسان، جانور اور پرندوں کے الگ الگ دستے ہوتے تھے۔ لہٰذا حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے لشکر میں ان اعلیٰ نسل کے تیز رفتار گھوڑوں کے لیے ایک الگ دستہ بنا دیا، جو جنگوں اور فتوحات میں حضرت سلیمان کے لشکر میں سب سے اہم رول ادا کرتے تھے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوجی طاقت بن گئے۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ شام کے وقت حضرت سلیمان ان گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور ان کے بالوں اور پیشانی پر پیار سے ہاتھ پھیر رہے تھے۔ آپ ان گھوڑوں کی دیکھ بھال میں اس طرح مشغول ہو گئے کہ سورج ڈوب گیا اور عصر کی نماز قضا ہو گئی۔ چنانچہ جب آپ نے نظر اٹھائی تو وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان کو خبردار کیا کہ اے سلیمان، تم دنیا کی مال کی محبت میں اتنے مشغول اور گرفتار ہو گئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکے۔ اللہ کو تمہاری یہ مشغولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گر گرا کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کیا اور سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا کہ میرے رب کی عبادت سے اس چیز نے مجھے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا۔ حضرت سلیمان کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا اور پھر ان کے پروں کو کٹوا دیا۔ لہٰذا ان اعلیٰ نسل جیاد گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا گیا اور پھر آج تک کبھی ان کے پر دوبارہ نہیں نکلے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہیں دیکھے گئے۔ اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے ہوا پر اختیار دے دیا۔ ہوا ان گھوڑوں سے کئی زیادہ تیز رفتار کی تھی۔ ہوا پر اختیار تو حضرت سلیمان کا پہلے بھی تھا، مگر جو اس ہوا پر اختیار دیا گیا اس کی رفتار بہت تیز تھی، جو آپ کے لیے چن لی گئی تھی، جس سے حضرت سلیمان 1 مہینے کا سفر ایک دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو اس نے کہا، میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑوں کی ہی نسل قرار دیتے ہیں اور اڑنے والے گھوڑوں کو محض قصے، کہانیوں اور داستانوں کی طرح مانتے ہیں، جبکہ احادیث میں اس بات کی واضح دلائل ملتے ہیں، جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیبر کے سفر سے واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے۔ جب تیز حواس کے جھونکے سے گھر کے کونے کا پردہ ہٹ گیا، وہاں سیدہ عائشہ کے کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر بھی ان پر پڑ گئی۔ دریافت کیا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا، یہ میری گڑیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے 2 پر بھی کپڑے کے بنے ہوئے ہیں۔ پوچھا، یہ کیا ہے؟ کہا، گھوڑا ہے۔ فرمایا، اور یہ اوپر ان کے کپڑے کی 2 کیا چیزیں بنی ہوئی ہیں؟ کہا، یہ دونوں ان کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان کے پر دار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری دانت تک دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہیں تھا، اور اس بات سے عرب کے لوگ بھی واقف تھے۔ ان گھوڑوں کے پر کاٹنے کے بعد ان کے پر کبھی نہیں آئے مگر ان کی نسل برقرار رہی۔ اسی کے ساتھ یہ موضوع اینڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میرا یہ ٹاپک پسند آیا ہو تو ہوپ کرتی ہوں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ مزید ایسے معلوماتی اور انفارمیٹیو ٹاپکس آپ تک پہنچ سکیں، اور اس کے ساتھ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔